अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई गुंडे इसराइल ने अमरीकी ईमा और शह पर ईरान पर हमला किया, जिसके जवाब में ईरान ने साबित कर दिया कि वहां की अवाम और क़यादत इसराइल को भरपूर और मुंह तोड़ जवाब देने का हौसला भी रखती है और सलाहियत भी रखती है। गुज़श्ता रात ईरान ने इसराइल पर मिसाइलों की बारिश कर दी, जिससे 4 इसराइली हलाक हो गए और 60 जख्मी हो गए। तल अबीब में एक फौजी अड्डे को निशाना बनाया गया, जबकि वजारत दिफा की इमारत को भी शदीद नुकसान पहुंचाया गया। इसराइली शहरी रात भर बंकरों में छुपे रहे, सायरन बजते रहे और वहां पर खौफ व हरास की फिजा छाई रही। इस हमले के बाद अचानक आलमी ज़मीर जाग उठा। बहुत सी कुव्वतें जो कल तक सोई हुई थीं, जो इसराइल की हमले का तमाशा देख रही थी, आज अचानक सुलह कराने के लिए सरगर्म हो गई हैं। रूस, चीन, यूरोप के बहुत सारे ममालिक और अमेरिका भी, और इसके अलावा बहुत सारे पड़ोसी ममालिक अचानक सफारती कोशिशें उन्होंने तेज कर दी हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इस जंग को फैलने से रोका जा सके। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। जिस तरह से इसराइल ने बुज़राना हमला किया ईरान पर, उसके बाद तवक्को की जा रही थी कि शायद ईरान उस तरह से जवाब न दे सके, क्योंकि ईरान का बहुत शदीद नुकसान हो गया था। लेकिन ईरान ने अपने बुलंद हौसले का मुजाहरा किया, पॉलिटिकल विल और इंटेंट दिखाई। वहां की क़यादत ने भरपूर जवाब देने का फैसला किया और जवाब देकर दिखाया। आयरन डूम, जिस पर बड़ा फख्र था इसराइल को कि आयरन डूम एक ऐसी चीज है कि उसके जरिए इसराइल का दिफा नाकाबिल तस्खीर हो चुका है, लेकिन आयरन डूम जो उनका फिजाई दिफाई निज़ाम है, उसको भी कल ईरान के मिसाइलों की बारिश ने गैर मौसर करके रख दिया और वहां पर अहम इमारतों को नुकसान पहुंचाया, निशाना बनाया, फौजी अड्डे को निशाना बनाया। इसके अलावा बहुत सी इमारतें तबाह कर दी और रात भर इसराइल के शहरों में सायरन बजते रहे, लोग चूहों की तरह बंकरों में छुपे रहे, खौफ और हरास की फिजा फैल गई, इसराइली अवाम में परेशानी की लहर दौड़ गई। ये सब कुछ हुआ नेतन्याहू के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से, जो वो अमरीकी ईमा पर कर रहा है। और आज तमाम आलमी कुव्वतें एक बार फिर निकल आई हैं कि जनाब ईरान और इसराइल के दरमियान सुलह की जाए, क्योंकि इससे तो खित्ते में बड़ा नुकसान पहुंच रहा है, बहुत अमन को नुकसान हो रहा है। अमरीका अपने मफादात के असूल के लिए इसराइल के साथ ऐसा गठबंधन और गठजोड़ बना के बैठा है कि वो ईरान को घुटनों पर लाना चाहता है, ताकि ईरान उसके साथ वही डील जो ईरान की जो यूरेनियम अफजूदगी का जो प्रोजेक्ट है अमरीका उसको ख़त्म कराना चाहता है। कल सलामती कौंसिल में इंतहाई ढिठाई के साथ अमरीकी नुमाइंदे ने खुलकर कहा कि इसराइल ने जो भी हमला किया है, ये उसको अपना दिफा करने का पूरा हक हासिल है और ये उसने अपने दिफा में किया। यानी कि इंतहाई भोंडे अंदाज में इस सारे हमले को जवाब फराहम किया गया कि इसराइल अपने दिफा में ये सब कुछ कर रहा है। हालांकि इसराइल से ना तो ईरान की सरहदें मिलती हैं और ईरान और वो इतने फासले पर हैं कि उसको एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने में बहुत दुश्वारी। ईरान के लिए खास तौर पे इसराइल को नुकसान पहुंचाने को ईरान ने अब तक कोई कोशिश की भी नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद यूरेनियम अफजूदगी का बहाना बनाकर अमेरिका ने पहले ईरान पर दबाव डाला और फिर अपने इलाकाई गुंडे इसराइल को उस पर छोड़ दिया कि वो जाकर उस पर हमला करे, और बहाना यह बनाया गया कि ये सब कुछ दिफा में किया गया। दूसरी जानिब ईरान ने पॉलिटिकल इंटेंट और शो की और बताया कि वो किसी भी हमले का जवाब देने का हौसला रखता है। अपनी सलाहियत के मुताबिक उसने भरपूर अंदाज में जवाबी कार्रवाई की, 2 तैयारे मार गिराए, खातून पायलट को गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा आयरन डूम की जो फिजा थी, जो बहुत बड़ा हवा बना हुआ था, आयरन डूम जो है वो इसराइल को नाकाबिल तस्खीर बना चुका है, उसकी हवा भी निकाल दी। ईरान में अवाम ने जिस तरह से जश्न मनाया, फलस्तीन में जश्न मनाया गया कि ईरान ने जवाबी कार्रवाई की है। इसके अलावा बैतुल मुक़द्दस और यरूशलेम के अंदर भी धमाकों की आवाज़ें सुनी गई ईरान की जानिब से। इसके अलावा यमन से भी रॉकेट फायर किए गए, जिन्होंने तल अबीब को और यरूशलेम के अंदर बैतुल मुक़द्दस जहाँ पर जो इसराइली इंस्टॉलेशंस थी उनको निशाना बनाया। इसराइल बुरी तरह खौफजदा है। इसके अलावा अमेरिका ने बहुत तेज से कोशिश शुरू कर दी हैं। उनकी सऊदी वाली अहद से मुलाकात हुई और उनसे दरखास्त की कि आप भी कोशिश करें। इसके अलावा कतर ने बहुत तेज से कोशिश शुरू कर दी है। पाकिस्तान तो पहले से ही जंग शुरू होने से पहले ही कोशिशें कर रहा था कि इस जंग को रोका जा सके। सऊदी अरब भी कोशिश कर रहा था कि इस जंग को रोका जा सके। कतर की जानिब से भी कोशिश थी कि इस जंग को किसी तरह रोका जा सके, लेकिन बाकी दुनिया जो है वो तमाशा
دیکھ رہی تھی، اور جب اسرائیل نے حملہ کیا تو اس کے بعد اور جب ایران نے جوابی کارروائی خاص طور پر کی تو اب بہت سارے ممالک ایکٹیو ہو گئے ہیں۔ اب روس نے ثالثی کی پیشش کر دی ہے کہ ہم ایران اور اسرائیل کے درمیان ثالثی کرائے ہیں۔ دوسری جانب جو ایرانی وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بھی دنیا بھر کے جو عالمی رہنما ہیں ان سے رابطہ کر کے ان کو صورتحال سے آگاہ کیا اور بتایا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ بلا جواز بلا اشتعال ایران پر حملہ کر رہا ہے، ایران کی ایٹمی انسٹالیشنز کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے، کافی حد تک نقصان پہنچ بھی چکا ہے۔ اس کے علاوہ فوجی اور عسکری قیادت کو نشانہ بنایا گیا ہے، سائنسدانوں کو شہید کر دیا گیا ہے، اور اس ساری صورتحال پر ایران نے عالمی رہنماؤں کو اپ ڈیٹ کیا ہے۔ دوسری جانب چین نے بھی شدید رد عمل ظاہر کیا اور چین نے کہا ہے کہ یہ عالمی امن کو خطرے میں ڈالنے کی اسرائیل کی ایک انتہائی گھناؤنی اور گھٹیا کوشش ہے۔ دوسری جانب یورپ کے بہت سے ممالک نے بھی اس وقت امن کے لیے کوشش شروع کر دی ہے۔ جو ممالک پہلے تماشا دیکھ رہے تھے، جو جنگ ہونے کا انتظار کر رہے تھے، بہت سارے عالمی رہنماؤں کا کہنا ہے، جو انٹرنیشنل افیئرز پر نظر رکھتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اگر اس صورتحال پر قابو نہیں پایا گیا تو ایک تیسری عالمی جنگ بھی ہو سکتی ہے، اور ایک ایسی عالمی جنگ ہوگی جو اس خطے تک محدود نہیں رہے گی، جو دنیا میں پھیل سکتی ہے، کیونکہ یہ ایک انتہائی سینسٹیو علاقہ ہے اور یہ کوئی عام کنونشنل وار نہیں ہوگی، یہ کنونشنل وار ایک نیوکلیر وار میں چینج ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان نے بھی شدید رد عمل کا مظاہرہ کیا ہے، اور پاکستان کے وزیر دفاع نے، پاکستان کی وزارت خارجہ نے اس اسرائیلی حملے کو انتہائی گھٹیا حرکت قرار دیا ہے، بلا جواز قرار دیا ہے، اور مسلم امہ کو اکٹھے ہونے کی ترغیب دی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ OIC کو اب اکٹھا ہو جانا چاہیے، اب کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ ایک ایک کر کے مسلمان ممالک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کیا آپ اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب آپ کو نشان بنایا جائے گا تو جب آپ اٹھیں گے؟ تو وزیر دفاع نے خاص طور پر OIC سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس موقع پر فوراً اکٹھے ہوں اور کوئی مؤثر جواب دیں، کوئی مؤثر موقف دنیا کے سامنے رکھیں اور اپنی پوزیشن کو واضح کریں کہ وہ کسی بھی اسرائیلی حملے کا جواب دینے کا پوری صلاحیت رکھتے ہیں، بلکہ انہیں بھرپور انداز میں ایران کی پولیٹیکل سپورٹ کرنی چاہیے اور اقوام متحدہ کے اندر اور عالمی فورمز پہ اس معاملے کو اٹھانا چاہیے۔ کل ہونے والے حملوں کے بعد اب دوبارہ سے ری گروپ ہو گئے ہیں، انہوں نے جو لوگ شہید ہو گئے تھے ان کی جگہ نئے اپارٹمنٹس ہو گئے ہیں، نئے آرمی چیف آ گئے ہیں، نئے پاسداران انقلاب کے نئے کمانڈر آ گئے ہیں، اور علی خامنہئی کی قیادت میں بھرپور صلاحیت کے ساتھ ایران کوشش کر رہا ہے کہ اسرائیل کے جو حملے ہیں ان کا دفاع کرے۔ دوسری جانب اسرائیل نے اپنے حملے جاری رکھے ہوئے ہیں، 12 صوبوں کو اس نے ٹارگٹ بنایا ایران کے، اور ان 12 صوبوں پر حملے کے اندر اب تک درجنوں افراد شہید ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایرانی عوام، ان کے شہریوں کے، ان کے وہاں کے جو ارباب اقتدار ہیں ان کے حوصلے بلند ہیں، اور وہ اسرائیل کے ان حملوں کا جواب دینے کی پوری صلاحیت کر رہے ہیں، اور وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس کا اپنے ملک کا دفاع کریں، نہ صرف دفاع کریں بلکہ اس کے بعد جوابی کارروائی بھی کریں۔ اور گزشتہ رات سے جاری جو میزائل حملے ہیں اس نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ ایران کسی طرح نہیں جھکے گا اور اسرائیل کے ہر حملے کا بھرپور جواب دے گا۔ میں ہوں خرم کلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں 24 ڈیجیٹل۔